बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अब हम करने लगे हैं 4 का ए पार्ट। 4 के ए पार्ट में उसने कुछ डाटा दे दिया है हमें ऑफ 12 वीमेन। इसका मतलब एन जो है हमारे पास 12 है, यहाँ एन हो गया 12। और नेक्स्ट जो डाटा दिया है वो एज रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स को, और ब्लड प्रेशर रिप्रेजेंट कर रहा है वाई को। अज्यूमिंग दैट लीनियर रिग्रेशन मॉडल, क्या था रिग्रेशन मॉडल, ये निकालना है हमने y इज इक्वल टू अल्फा प्लस बीटा एक्स प्लस एब्सीसा। एब्सीसा अब क्या होता है? एब्सीसा होता है पॉपुलेशन एरर। इसी तरह हम इसका एक स्मॉल वर्ड यूज़ करते हैं रेजिड्यूल, जिसे कहते हैं वो सैंपल एरर होता है, जो बिल्कुल स्मॉल ई की तरह होता है, स्मॉल ई ही कह लें उसे। एस्टिमेटेड लीनियर रिग्रेशन ऑफ ब्लड प्रेशर ऑन एज। अब ब्लड प्रेशर डिनोट कर रहा है, इसको कर रहा है वाई। कहते हैं रिग्रेशन लाइन इसकी इस पर बनाए वाई ऑन एक्स, मतलब वाई इज इक्वल टू, हमारे पास है वाई इज इक्वल टू ए प्लस बी एक्स। ये वाली रिग्रेशन लाइन बनाए ऑफ ए वुमेन, एस्टिमेट द एक्सपेक्टेड ब्लड प्रेशर। अब नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, पहले हम ये रिग्रेशन लाइन बना लें। हमें दो कॉलम्स चाहिए यहाँ पर, एक चाहिए एक्स स्क्वायर और दूसरा चाहिए एक्स वाई। एक्स स्क्वायर पहले यहाँ लगाएंगे, फिर एक्स वाई कॉलम कैलकुलेट करेंगे। मैं ये दोनों कॉलम्स बना लेता हूँ और इनका सम्स भी कैलकुलेट नीचे कर लेता हूँ यहाँ पर, और आप भी साथ साथ कर लें। मैं पॉज करके इनका सम्स कैलकुलेट करता हूँ और इन कॉलम्स को कैलकुलेट करता हूँ। ये देखें यहाँ मैंने स्क्वायर्स सारे कैलकुलेट कर लिए हैं, और साथ साथ ये दो कॉलम जो रिक्वायर्ड थे वो भी मैंने बना लिए हैं। अब इनके मैं सम्स कैलकुलेट कर लेता हूँ वीडियो पॉज करके। ये देखिए मैंने इनके सम्स भी कैलकुलेट कर लिए हैं यहाँ पर। उम्मीद है आप लोगों ने भी कैलकुलेट कर लिए होंगे। अब नेक्स्ट हमारा काम है बी फाइंड करना, विच इज़ रिग्रेशन कोफिशिएंट। रिग्रेशन इक्वेशन के या रिग्रेशन लाइन कह लें, उसके दो ही कोफिशिएंट्स होते हैं, ए और बी। बी का फॉर्मूला यहाँ अप्लाई हुआ है सिग्मा एक्स वाई माइनस सिग्मा एक्स सिग्मा वाई डिवाइड बाई एन सिग्मा एक्स स्क्वायर माइनस सिग्मा एक्स होल स्क्वायर। अब यहाँ हमने ये वैल्यूज़ पुट करनी है। एन हमारे पास 12 है, जो आपको पता है, स्टार्ट में ही मैंने कह दिया था 12 वीमेन का डाटा है। एक्स वाई है हमारे पास 89 आ गया हमारे पास सिग्मा एक्स वाई माइनस सिग्मा एक्स जो कि 6 to 8 है, सिग्मा वाई 16 84 है, डिवाइड बाई 12 सिग्मा एक्स स्क्वायर जो कि हमारे पास 34416 है, माइनस सिग्मा एक्स 6 to 8 इसका स्क्वायर। अब आपने कैलकुलेटर की स्क्रीन पर आ जाना है। मैं आपको बताता हूँ किस तरह आपने ये डाटा पुट करना है इन कैलकुलेटर। यहाँ आ जाएंगे 12 मल्टीप्लाई बाई 89894 माइनस 6 to 8, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई 1684। अब प्रेस एंटर करते हैं, फिर डिवाइड वाला प्रेस करते हैं, फिर ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं, और 12 मल्टीप्लाई बाई 34416 माइनस 6 to 8 का स्क्वायर। ये हमारे पास आ रहा है आंसर 1.138। मैंने 3 डिजिट तक फिक्स कर रखा है, जिसकी वजह से मेरा आंसर जो है 3 डिजिट तक फिक्स ही आ रहा है। अब मैं आ जाता हूँ नेक्स्ट पेज पर। यहाँ ये कैलकुलेट करके देखते हैं ए सिग्मा वाई माइनस सिग्मा माइनस बी सिग्मा एक्स डिवाइड बाई एन। सिग्मा वाई हमारे पास कितना था, ये मैं पीछे से देख लेता हूँ। सिग्मा वाई था हमारे पास 1684 माइनस बी की वैल्यू थी 1.138 इंटू सिग्मा एक्स जो कि हमारे पास 6 to 8 है, डिवाइड बाई एन जो कि 12 है। ए की वैल्यू अब देखते हैं यहाँ हमारे पास क्या आ रही है। 1684 माइनस 1.138 मल्टीप्लाई बाई 6 to 8, प्रेस एंटर करना है, फिर डिवाइड प्रेस करना है,
پھر 12 پریس کریں گے. یہ ہمارے پاس آ رہا ہے 80.778 80.778 آ رہا ہے. یہ ہمارے پاس دونوں ویلیوز دونوں کوفیشینٹس کی ویلیوز آ گیا. اب ہم نے ریگریشن لائن بنا دینی ہے پلس بی ایکس وچ از 80.778 پلس بی کی ویلیو آئی تھی ہمارے پاس 1.138 ایکس. یہ ہمارے پاس ریگریشن لائن آ گئی. اب نیکسٹ دیکھیں ہم سے پوچھ رہے ہیں ہوز ایج از 45. ایج کو ہم نے ریپرزینٹ کیا ایکس. اس کا مطلب ہے یہ پاسبل ہے فائنڈ کرنا. جب ایکس 45 ہو تو ہم لکھیں گے 80.778 پلس 1.138 ملٹیپلائی بائی 45. اب آپ نے کیلکولیٹر پر آ جانا ہے. کیلکولیٹر سے یہ کریں گے 80.778 پلس 1.138 ملٹیپلائی بائی 45. یہ آ رہا ہے میرے پاس 131.988. اگر آپ ود آؤٹ فکسنگ ڈیجٹ کریں گے مطلب 0 ڈیجٹ تک فکس کر کے کریں گے تو آپ کا 132 ہی آ جائے گا. اب نیکسٹ دیکھیں ہم سے ایک جنرل نالج کا کوشچن پوچھا واٹ از دی چینج ان بلڈ پریشر فار اے یونٹ چینج ان ایج. کہتے ہیں جب ایک یونٹ ایج میں چینج ہوگی تو ہمارے پاس پریشر میں کیا چینج آئے گا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں یونٹ میں یہ کس طرح سے آئے گا. ہمارے پاس جو ریگریشن لائن کیلکولیٹ کی 80.778 تھی پلس 1.138 تھی. یونٹ چینج کیسے ہوگا. آپ یہاں لکھیں گے وائی ول بی چینج بائی بی یونٹس فار اے یونٹ چینج ان ایکس. وائی اسی وقت چینج ہوگا جب ایک یونٹ ایکس میں چینج ہوگا. دیکھیں میں یہاں یہ پوری لکھ لیتا ہوں بار. وائی ول بی چینج بائی بی یونٹس وین یا کہہ لیں فار یونٹ چینج ان ایکس اس کی مثال آپ کچھ اس طرح سے لے لیں. اگر آپ کے پاس یہ ریگریشن لائن ہے y از اکول ٹو 7 + 9x. اگر آپ x کی جگہ پٹ کرتے ہیں b کی ویلیو لے لیں. b ہم یہاں پٹ کر لیتے ہیں یہ 9x ہے نا. 9 کی جگہ ہم پٹ کرتے ہیں 1 یہ ہمارے پاس 9 آ جائے گا. 9 کی جگہ 2 پٹ کرتے ہیں تو ہمارے پاس 18 آ جائے گا. اب یونٹ چینج دیکھتے ہیں ان میں یونٹ چینج کتنا ہوا. یونٹ چینج کس طرح سے ملے گا 18 مائنس 9 یہ 9 آ جائے گا. اس کا مطلب ایک یونٹ ہی چینج ہوتا ہے بائی بی کی ویلیوز سے. اب 7 نے تو 7 ہی رہنا. اب دیکھیں یہاں 7 + 9 ڈالنا تھا تو ہمارے پاس آ جانا تھا 7 + 9 ہوتا ہے 16. پھر یہاں 7 یہاں بھی پریس کرنا تھا تو ہمارے پاس 25 آ جانا تھا. اور 25 میں سے جب ہمیں 16 مائنس کرنا تھا تب بھی 9 آ جائے گا. ٹھیک ہے یہ یہاں میں آپ کو کر دیتا ہوں شاید آپ کو پتہ نہ چلے. 7 + 9 × 1 یہ آ جانا تھا 16 اور یہ آ جانا تھا ہمارے پاس 25. جب 25 میں سے بھی 16 مائنس کرنا تھا تب بھی تو 9 ہی آنا ہے نا. اس کا مطلب ہے یونٹ چینج ہوتا ہے بائی بی ویلیوز. تو لکھیں گے فار اے یونٹ چینج ان ایکس. یہاں دیکھیں وائی ول بی چینج بائی بی یونٹس فار اے یونٹ چینج ان ایکس. سو دی ویلیو از یہ ہوگی ہمارے پاس بی والی ویلیو کتنی 1.138. اس کے علاوہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. ملے گا نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.